तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। हज़रत सैयदना पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह यकम रमज़ानुल मुबारक 1275 हिजरी बामुताबिक 1859 ईस्वी बरोज़ पीर गोलड़ा शरीफ ज़िला रावलपिंडी पाकिस्तान में पैदा हुए। आपके वालिद मोहतरम का नाम पीर नज़रुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह है। आपका सिलसिला नसब 25 वास्तों से हज़रत सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह और 32 वास्तों से हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तक पहुँचता है। बचपन में ही हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की कुव्वत हाफ़ज़ा का यह आलम था कि नाज़रा कुरान पढ़ने के दौरान आप रोज़ाना का सबक किसी के कहे बग़ैर ज़बानी याद कर लिया करते और बग़ैर देखे ही सुना दिया करते थे। जब आपने नाज़रा मुकम्मल किया तो उस वक्त आपको मुकम्मल कुरान पाक हिफ्ज़ हो चुका था। आपके वालिद साहब ने कुरान पाक की तालीम मुकम्मल करने के बाद आपको अरबी, फ़ारसी और सर्वनाव की इब्तदाई तालीम हासिल करने के लिए हज़रत मौलाना मुहय्यिद्दीन हज़ारवी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ेर सरपरस्ती तालीम दिलवाई। एक रोज़ आपके उस्ताद साहब ने पूछा कि बेटा मुतालिया करके आते हो कि नहीं। आप फरमाते हैं कि मुझे उस वक्त तक लफ्ज़ मुताले का सही मतलब भी मालूम न था। मैं समझा कि मुतालिया ज़बानी याद करने को कहते हैं, लिहाजा अगले रोज़ मैंने पूरा सबक ज़बानी सुना दिया, जिस पर उस्ताद साहब की हैरत की इंतहा न रही। एक दिन पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद साहब ने दौरान सबक किताब के एक ऐसे हिस्से की अबारत याद कर आने की हिदायत की जो दीमक लग जाने की वजह से इस कदर मिट चुकी थी कि पढ़ी ना जा सकती थी। जब आप रहमतुल्लाह अलैह ने उज़्र पेश किया कि जो अबारत किताब में ही नहीं उसे कैसे याद किया जा सकता है, तो उस्ताद साहब ने गालिबन आपके मादरजात वली होने की तस्दीक की गर्ज से कहा कि मैं नहीं जानता, अगर कल ये अबारत याद ना हुई तो सज़ा मिलेगी। आप फरमाते हैं कि आबादी से बाहर एक दरख्त के नीचे बैठकर मुतालिया वगैरह किया करता था। उस दिन भी काफ़ी देर तक मैं वहीं बैठा किताब की दीमक ज़दा अबारत को समझने की कोशिश करता रहा, मगर बेसूद। आखिरकार सर उठाकर बारगाह इलाही में अर्ज़ की, ऐ अल्लाह, बेशक तू जानता है कि यह अबारत क्या है, अगर तू मुझे बता दे तो मैं सज़ा से बच जाऊँगा। ये कहना था कि अचानक दरख्त के पत्तों में सब्ज़ी माइल अबारत नमूदार हुई, जिसे मैंने हिफ्ज़ कर लिया और उसी वक्त जाकर उस्ताद साहब को सुना दी। उन्होंने कुछ शुबा का इजहार किया तो मैंने कहा कि मुझे उसके सही होने का इस कदर यकीन है कि अगर उस किताब के मुसन्निफ़ भी कब्र से बाहर निकल कर आ जाएं और उसे गलत कह दें तो मैं ना मानूँगा। चुनाचे उस्ताद साहब उसी रोज़ रावलपिंडी गए और एक मुकम्मल नुस्खे से मेरी सुनाई हुई अबारत को मिलाकर देखा तो नहायत हैरान हुए। हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का शुमार उन नाबग़ा रोज़गार हस्तियों में होता है जो अहयाए इस्लाम और तजदीद दीन के बायस मुहय्यिद्दीन थे। आप इल्मो इरफ़ान और शरीयत व तरीक़त दोनों में जामे थे। कुदरत ने उन्हें तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत और फ़ित्ना क़ादियानियत की सरकूबी के लिए बतौर ख़ास तैयार किया था। 1890 में हज़रत क़िबला पीर मेहर अली शाह गोलड़वी ने मुस्तकिल तौर पर मदीना तैयबा में सकूनत पज़ीर होने का इरादा कर लिया, लिहाजा इस गर्ज से हज का सफ़र किया। मदीना तैयबा में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़री के बाद बहुत खुश हुए कि अब ज़िंदगी की बाकी तमाम बहारें गुंबद खज़रा की ठंडी छाँव तले गुजारेंगे। उसी रोज़ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर मेहर अली शाह के ख्वाब में तशरीफ़ लाए और फरमाया, मेहर अली, हिंदुस्तान में मिर्ज़ा कादियानी मेरी अहादीस को तावील की कैंची से टुकड़े टुकड़े कर रहा है और तुम खामोश बैठे हो। वापस जाओ और इस फितने का सद्देबाब करो। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि नबी अपने उम्मती को हमेशा आला और अरफा काम का हुक्म देता है। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक नमाज अदा करने का सवाब 50,000 नमाज़ों के बराबर है, जबकि बैतुल्लाह शरीफ में एक नमाज अदा करने पर 1,00,000 नमाज़ों का सवाब मिलता है। हज़रत इब्ने उमर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि जो शख्स इसकी ताकत रखता हो कि मदीना तैयबा में मरे, उसे चाहिए कि वहीं मरे, इसलिए कि मैं उस शख्स का सिफारिशी हूँगा जो मदीना में मरेगा। दूसरी हदीस में है कि मैं उसका गवाह बनूँगा। लेकिन जहाँ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एक उम्मती को हुक्म देकर कादियानी फितना की सरकूबी के लिए वापस हिंदुस्तान भेज रहे हैं, इस बात से साबित होता है कि तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत का काम जिहाद अज़ीम है। इस काम से बढ़कर कोई काम अमर बिल मारूफ़ और नही अनिल मुनकर की तारीफ़ पर पूरा नहीं उतरता।
جو کہ شخص دنیا کے کسی خطے میں تحفظ ختم نبوت کا کام کرتا ہے اسے بیت اللہ شریف اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازیں پڑھنے سے کروڑوں درجہ زائد ثواب ملتا ہے، کیونکہ اس کی کوشش سے ایک مسلمان مرتد ہونے سے بچ جاتا ہے اور ایک گم کردہ راہ قادیانی واپس اسلام کے آغوش میں آ جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص تحفظ ختم نبوت کا کام کرتا ہے تو اس کا ثواب تو ہوگا ہی، لیکن اس کی وجہ سے جتنے آدمی اس نیک کام کو شروع کریں گے یا اس فتنہ کے کفریہ عقائد سے آگاہ ہو کر اپنا ایمان بچائیں گے، یا اس فتنہ میں مبتلا لوگ واپس حلقہ بکوش سے دین متی ہو جائیں گے، تو ان سب لوگوں کی نیکیوں میں اس شخص کا بھی مستقل حصہ ہوگا۔ چنانچہ حضرت پیر مہر علی شاہ گولڑوی رحمۃ اللہ علیہ واپس ہندوستان تشریف لائے اور فتنہ قادیانیت کی سرکوبی کے لیے دن رات ایک کر دیا۔ پیر صاحب نے نہ صرف مسلمانوں کو اس فتنہ کی شر انگیزیوں سے آگاہ کیا بلکہ قادیانیت کی تردید میں کئی ایک کتب بھی تحریر فرمائے جن میں قادیانی عقائد و عزائم کا منہ توڑ جواب دیا۔ آپ کی بھرپور کوششوں سے مرزا قادیانی حواس باختہ ہو گیا اور کہا کہ بادشاہی مسجد لاہور میں میرے ساتھ تفسیر نویسی کا تحریری مناظرہ کر لیں۔ پیر صاحب نے جواباً فرمایا کہ ممکن ہے کہ اس طرح مناظرے میں فیصلہ نہ ہو سکے، ایک کاغذ پر قلم تم رکھ دو، ایک کاغذ پر قلم میں رکھ دیتا ہوں، جس کا قلم خود بخود لکھنا شروع کر دے وہ سچا اور جس کا قلم پڑا رہے وہ جھوٹا ہے۔ پھر فرمایا کہ اگر یہ بھی منظور نہیں تو تم سب حسب وعدہ شاہی مسجد میں آؤ، ہم دونوں اس کے مینار پر چڑھ کر چھلانگ لگاتے ہیں، جو سچا ہوگا وہ بچ جائے گا اور جو کاذب ہوگا وہ مر جائے گا۔ مرزا قادیانی نے جواب میں اس طرح چپ سادھی کہ گویا دنیا سے رخصت ہو گیا۔ تحفظ ختم نبوت کے لیے پیر صاحب کی یہ ریز خوانی 1300 سال کے اولیاء و مشائخ کی روحانی قوتوں کا فیضان تھا، اور نہ جانے کون کون سی ہستیاں آپ کی پشت پناہ تھیں۔ ایک بزرگ حضرت سید چانن شاہ جابا شریف اس عرصے میں اپنے ایک خواب کی کیفیت بیان کرتے تھے۔ میں نے ایک فوج کو علم لہراتے دریائے جہلم کے پر سے لاہور کی طرف جاتے دیکھا، جس میں سے ایک صاحب نے میرے پوچھنے پر بتایا کہ ہم بغداد شریف سے آ رہے ہیں اور پیر صاحب گولڑا شریف کی نصرت کے لیے جھوٹے مدعی نبوت مرزا قادیانی کے مقابلے پر لاہور جا رہے ہیں۔ کچھ عرصہ بعد قادیانی جماعت کا ایک وفد حضرت پیر مہر علی شاہ گولڑوی کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ ایک اندھے اور ایک اپاہج یعنی لنگڑے کے حق میں آپ دعا کریں، دوسرے اندھے اور لنگڑے کے حق میں مرزا قادیانی دعا کریں، جس کی دعا سے اندھا اور لنگڑا ٹھیک ہو جائے وہ سچا ہے، اس طرح حق و باطل کا فیصلہ ہو جائے گا۔ پیر صاحب نے جواب دیا کہ یہ بھی منظور ہے، مزید مرزا قادیانی سے یہ بھی کہہ دیں کہ اگر میرے مردے بھی زندہ کرنے ہوں تو آ جائیں، ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ لیکن مرزا قادیانی کو پیر صاحب کے سامنے آنے کی ہمت نہ پڑی۔ اس پر پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یہ دعویٰ میں نے از خود نہیں کیا تھا بلکہ عالم مکاشفہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال باکمال سے میرا دل اس قدر قوی اور مضبوط ہو گیا تھا کہ مجھے یقین کامل تھا کہ اگر اس سے بھی کوئی بڑا دعویٰ کرتا تو اللہ تعالیٰ ایک جھوٹے مدعی نبوت کے خلاف ضرور مجھے سچا ثابت کرتا۔ مجھے یقین کامل ہے کہ جو شخص تحفظ نبوت کا کام کرتا ہے اس کی پشت پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ ہوتا ہے۔ پیر صاحب کا یہ احساس تائید ربانی سے بہرور تھا، کیونکہ تحفظ ختم نبوت کی اس جد و جہد میں شروع ہی سے آپ کو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے پایاں لطف و کرم کی تجلیاں اپنی آغوش میں لیے ہوئے تھیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسے ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتے رہیں۔